शराब पीते हैं, चोरियां करते हैं, गाड़ियां लूटते हैं, गाड़ियां चोरियां करते हैं और जनाब डकैती और लूटमार करते हैं, जुआ जुगार खेलते हैं, रोजे नहीं रखते, उनके पास जाओ। अल्लाह ने आपको सलाहियत दी है, उनको समझाओ। अगर किसी ने रोजा रख लिया या नमाज पढ़ ली और कोई हिदायत पर आ गया तो इंशाअल्लाह हो सकता है यही नेक अमल हमारे छुटकारे का जरिया बन जाए। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आखिर में हमारे नौजवानों का जो जिन्होंने यहाँ की कोशिश की और हमारे ये इब्राहिम भाई और यहाँ के नौजवान इलाके के और आप तमाम मुसलमान मर्द और औरतों का शुक्र अदा करता हूँ कि बड़ी लंबी देर तक आप इस रात में बैठे रहे और दीन की बातें सुनते रहे। अल्लाह आपकी इस बैठने को कबूल फरमाए, रमजान मुबारक की तैयारियों की भरपूर तौफीक अता फरमाए। देखो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब के महीने से दुआ मांगते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान। ए अल्लाह तो हमारे रजब और शाबान में बरकत अता फरमा, वबल्लिगना इला रमजान, और अल्लाह हमें रमजान तक पहुंचा दे। अल्लाह हमें रमजान की नेकियां लुटने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। एक आखिरी ऐलान है, वो सुन लो। बीच में तो आपको कहता ही चला गया, मगर खालिस अल्लाह को नजर में रखते हुए, आखिरत का फिक्र करते हुए आपसे ये दरखास्त करता हूं कि हमारा पर्चा हर महीने निकल रहा है और दुनिया के 27 मुल्कों में जा रहा है। जहां जहां गुजराती पहुंचा है, ये हमारा दीन दुनिया नाम का पर्चा वहां पहुंच रहा है। आजकल पर्दे पर एक मजमून आ रहा है, चित्रलेखा वाला, जो मैंने आपसे कहा, उसकी एक सीरियल चालू हो गई है। एक और मजमून दिया है कि यूरोप में, अफ्रीका और अमेरिका में औरतें जो इस्लाम पर नहीं हैं वो अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाती। चुनांचे वहां के जो अखबार मेरे पास आ रहे हैं, वहां के साइंसदानों का ये कहना है कि वहां की औरतों को छातियों का कैंसर हो रहा है और उन लोगों ने, उन्हीं के कलम से आ रहा कि ये उनको जो छातियों का कैंसर ज्यादा तादाद में हो रहा है वो इस बुनियाद पर कि कुदरती तौर पर औरतों को जो बच्चों को दूध पिलाना चाहिए, दूध न पिलाने की बुनियाद पर ये वबा फैली। इसीलिए कुरान में मुसलमान औरतों को हुक्म दिया कि अगर तुमसे हो सके बीमार न हो जाओ तो अल्लाह ने फरमाया हौलैन कामिलैन लिमन अरादा अन युतिम्म अर्रदा, के मुसलमान औरतों, जब अल्लाह तुम्हें लड़का या लड़की दे तो अपनी औलादों को अपनी छाती का दूध पिलाओ। है कि नहीं भाई? इसलिए डॉक्टरों के यहाँ सीन लगा रहता है माँ और बेटे का, और वहां लिखा रहता है गुजराती और इंग्लिश में भी कि बच्चे के लिए सबसे उत्तम और सबसे फायदेमंद अगर कोई दूध है तो उसकी मां का दूध है, ऊपर का दूध नहीं है। एक तो बच्चा भी कमजोर होगा ऊपर का दूध पिलाने से, और मां को छातियों का कहना। ये मजमून आ रहा है कि अल्लाह का हुक्म छोड़कर दुनिया में हमें बदन पर कितनी नुकसान और परेशानियां उठानी पड़ती है। बोलो भाई, है कि नहीं? आप हमारा पर्चा पढ़ोगे, आपको दुनिया की तालीमात भी मिलेगी और दुनिया की खबरें भी मिलेगी और आप दीन भी पढ़ लोगे। इसलिए जरूरी है आप या तो मीनारा मस्जिद में अपना सिर्फ एड्रेस दे दो। 75 रुपये अभी आपसे पास कोई मांगता नहीं, साल के बाद सफीर आएगा उसको आप देना, और आप नहीं दे सकते तो वहां लिखवा देना कि मैं गरीब हूं, उसका इंतजाम हम कर देंगे। मगर आप एक मर्तबा पढ़ो, मगर इस नीयत से मत पढ़ना कि मौलाना ने कहा कि इंतजाम कर लेंगे, इस नीयत से मत लेना। अल्लाह ने दिया है तो 75 रुपये अदा करना। बड़ी खोट के साथ ये इदारा चल रहा है, 27 कंट्री में हमारा ये पेपर जा रहा, तो दुनिया पढ़ रही है। अभी भरूच में कोई बहन आई थी जिसने खत लिखा मेरे नाम दीन दुनिया पर। मैं कहा जानूं कि वो भरूच की कोई बहन डेनमार्क में रहती, डेनमार्क में हमारा पर्चा वहां जा रहा है, तो उसने आकर खत लिखा ऑफिस पर, बस में खास पर, कि मैं डेनमार्क से आई हूं, मेरा शौहर आने के बाद हम लोग आपका दीन दुनिया देखना चाहते हैं। तो मैंने उसी एड्रेस पर जवाब दे दिया कि वहां अमला बैठा हुआ है, आप अपने किसी महरम को जाकर दीन दुनिया ऑफिस की दीदार कर लें। क्यों? डेनमार्क में बैठकर उसको अल्लाह ने हमारा पर्चा पढ़ने के बाद उसको दीन की तौफीक दे दी। ऐसी जगह हमारा पर्चा जा रहा है जहां 6 महीने दिन है और 6 महीने रात है। अल्लाह ताला आपको भी तौफीक अता फरमाए। मीनारा मस्जिद में दे दें, या यहाँ वेदरुद पर भाई इमरान है, जावेद हैं, या इब्राहिम भाई यहाँ रहते हैं, आप इनको भी दे दें, ये भी मुझे पहुंचा देंगे। अल्लाह सबको दीन कहीं से भी हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दिल लगाकर दुआ मांगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ ہم بہت گناہگار ہیں، بڑے خطا کار ہیں. اے اللہ ہم بہت سیاہ کار ہیں. اے اللہ آپ کے دربار کے بہت بڑے مجرم ہیں. اے اللہ آپ کی بارگاہ کے بہت بڑے پاپی ہیں. اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے. اے اللہ دعا مانگنی بھی شرم آتی ہے، اس لیے کہ اللہ آپ جانتے ہیں ہمارے ہاتھ بھی گناہگار ہیں. اے اللہ زبان بھی گناہگار ہے، بدن کا ایک ایک بال گناہگار ہے. اے اللہ مانگے تو کس منہ سے مانگے اور مانگے تو کس ہاتھ پھیلا کر مانگے. بدن کا ایک ایک بال گناہگار ہے، ظاہری بدن بھی گنہگار اور باطنی بدن بھی گنہگار. اور اے اللہ معاف کرنے والا بڑا سمندر دل رکھتا ہے. اے اللہ ہماری گناہوں سے زیادہ تو آپ کا رحم و کرم ہے. اے کریم آقا اور اے رحیم آقا، اے آسمان اور زمینوں کے مالک، اے سورج کے مالک، اے چاند کے مالک، اے ستاروں کے مالک، اے ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کے مالک، اے ساری مخلوقات کے مالک، آپ کی حکومت آسمان کے چپے چپے پر ہے. آپ کی حکومت زمین کے ذرے ذرے اور کنکر کنکر پر ہے. مولا کسی مخلوق کی مجال نہیں کہ آپ کے حکم کے بغیر ادھر سے ادھر ہو سکے. اے کریم آقا تو اپنی ذات کا یقین ہمارے دلوں میں نصیب فرما دے. اللہ تو اتنا پکا اور سچا یقین نصیب فرما دے کہ تو ہر جگہ موجود ہے اور تو ہمیں دیکھ رہا ہے. اے اللہ تو یہ یقین دلوں میں راسخ فرما دے. ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے. اے اللہ ہم نے آپ کو صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک بہت ناراض کیا ہے. اے اللہ ہم نے آپ کی بہت گستاخیاں کی ہے. مولا ہم بڑوں کی گستاخیاں تو کرتے ہیں، بڑوں کی بے ادبیاں تو کرتے ہیں، ماں باپ کی بے ادبیاں تو کرتے تھے، مگر اللہ اب تو آپ کی بھی بے ادبیاں کرنے لگے. اے اللہ ہم نے آپ کی بہت بے ادبیاں کی ہے. ہم گستاخوں کو اور بے ادبوں کو معاف فرما دے. مولا ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے. ناراضگی کو بدل کر اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا. اے اللہ ہمیں رونے والی آنکھیں نصیب فرما، رونے والا دل اور رونے والا سینہ نصیب فرما. اے اللہ رونے والے رونگٹے نصیب فرما. اے اللہ ہر وقت بدن کا ایک ایک رونگٹا آپ کے ڈر کے مارے ڈر رہا ہو. اے اللہ تو ایسا انتظام فرما دے. ہمارے بدن کا ایک ایک بال آپ کے خوف کے مارے ڈرتا ہو. اے اللہ تو ایک ایک عضو کو آپ کے خوف سے مارا کانپتا ہوا بنا دے. مولا آپ کو بہت ناراض کیا ہے، اب ناراض ہو گئے ہیں. ایک ہی راستہ ہے آپ کو راضی کرنے کا، اور وہ ہے کہ سب مل کر دعا مانگیں، سب مل کر آپ کو سچی اور پکی توبہ کریں. اب وہ اس مالک کو منوائیں کہ اللہ دنیا کا مالک بار بار وہاں جانے سے ناراض ہوتا ہے، مگر یہ وہ در ہے کہ جہاں پر بار بار جانے سے وہ راضی ہوتا ہے، جہاں پر بار بار جانے سے وہ راضی ہوتا ہے. دنیا کا مالک، دنیا کا بادشاہ بار بار جانے کے بعد یہ سوچتا ہے کہ یہ مجھ سے مطلب لے کر آیا ہے، اور آپ کا حال ایسا ہے کہ بار بار نہ آئے تو آپ ناراض ہوتے ہیں. اے کریم آقا ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے. مولا زندگی میں نہ معلوم کتنی نمازیں چھوٹی، فجر چھوٹی، ظہر چھوٹی، عصر اور مغرب چھوٹی، عشاء چھوٹی، شادی اور فنکشنوں میں چھوٹی. اے اللہ دنیا کے بہانوں سے چھوٹی، دکان اور فیکٹریوں کے نام سے چھوٹی، بیوی بچوں کے نام سے چھوٹی. اور یہ بے وفا دنیا اس موت کے بعد جب آپ کی پکڑ میں کوئی آ جائے گا جس کی وجہ سے نماز چھوڑی تھی، یہ ایک بھی کام آنے والا نہیں ہے. یہ بے وفا بیویاں اور بچے تو گھر سے ہی چھوڑ دیں گے، اور دوست احباب قبرستان تک. اور وہ بھی مولا ان آنکھوں سے دیکھا ہے کہ راستے میں کیچڑ یا پانی ہے تو جنازہ پڑھ کے ہی روانہ ہو جاتے، کوئی دفن کرنے تک کے لیے تیار نہیں ہوتا. اے اللہ اس دنیا کو بہت بے وفا دیکھا ہے. ایک کام آنے والی ذات آپ کی ہے مولا، اور ہمارے سامنے آخرت ہے.
موت ہے، موت کا منظر ہے، موت کا غسل ہے، موت کا کفن ہے. لوگ باہر بیٹھے ہوں گے، انتظار کرتے ہوں گے کہ اس کا جنازہ 10 بجے یا 11 یا 12 بجے اٹھایا جائے.